मसीह खुदावंद के ज़िंदा जलाली व बरकत नाम में तमाम देखने वाले नाज़रीन को मेरा सलाम। मैं मुबशर सिकंदर आपकी खिदमत में फिर हाज़िर हूँ एक नए मैसेज के साथ, नए टॉपिक के साथ। और आज का जो हमारा अनवान है वो है खिदमत गुजारी के काम। हमें खिदमत गुजारी के काम कैसे करने हैं, और जो नौजवान बेटे और जो नौजवान बेटियां खिदमत करने का शौक़ रखते हैं और दिल में इस बात का जज्बा रखते हैं कि हम मसीह खुदावंद की खिदमत करें, तो आज मेरा मैसेज, मेरा जो पैगाम है वो उनके लिए है। वो ज़रूर सुने और इससे रिसीव करें ताकि खुदावंद यीशु उनके वसीला से उनकी ज़िंदगियों में जलाल पाए और उनके वसीला से लोगों की ज़िंदगियों में भी जलाल पाए। हम कलाम मुकद्दस में से अपनी तरबियत और नसीहत के लिए देख रहे हैं दूसरा करंथियों उसका 4 बाब उसकी पहली आयत से कलाम को तलावत करेंगे। यहाँ पर यूं मरकूम है, पर जब हम पर ऐसा रहम हुआ कि हमें ये खिदमत मिली तो हम हिम्मत नहीं हारते, बल्कि हम शर्म की पोशीदा बातों को तर्क कर दिया और मुकारी की चाल नहीं चलते, ना खुदा के कलाम में अमेजिश करते हैं, बल्कि हक जाहिर करके खुदा के रूबरू हर एक आदमी के दिल में अपनी नेकी बिठाते हैं। मेरे प्यारे नौजवान बहन भाइयों, जबकि हम खिदमत का शौक़ रखते हैं, हमें इस बात की चाहत है कि हम खुदावंद यीशु मसीह के नाम के लिए, हम खुदावंद यीशु मसीह के कलाम के लिए खिदमत का काम सर अंजाम दें, तो फिर लाजिम है कि हम खुदा के बंदा पौलुस रसूल की इस बात पर गौर करें कि वो क्या कहता है बस जब हम पर ऐसा रहम हुआ कि हमें ये खिदमत मिली। ये हम पर रहम होता है, ये हम पर उसका फजल होता है कि वो हमें अपनी खिदमत के लिए चुनता है, वो हमें अपनी खिदमत के लिए मुकर्रर करता है, और ये उसका रहम है जो उसने हमें, मुझे और आपको अपने इस बड़े काम के लिए चुना है, मुकर्रर किया है, और ये तोड़ा और ये बोझ आपकी ज़िंदगी में रखा है कि आप उसके कलाम को लेकर आगे जाएं, आप उसकी वर्शिप को लेकर आगे जाएं, आप उसके नाम के लिए कुछ ना कुछ ज़रूर करें। तो लाजिम इस बात की ज़रूरत इस बात की है कि हम अपनी खिदमत को पहचानें। अक्सर होता है कि हम अपनी खिदमत को पहचानते नहीं, और जो तोड़ा मुझे मिला होता है उसे निखारने की बजाय हम दूसरे तोड़े को अचीव करने में लगे होते हैं कि वो भी चीज़ मैं हासिल कर लूँ, ये भी चीज़ मैं हासिल कर लूँ, ये क्वालिटीज़ भी मेरे अंदर आ जाए। लेकिन जो क्वालिटीज़ खुदा ने आपके अंदर रखी हुई हैं हम उन्हें नहीं पहचानते, और ज़रूरत इसी बात की है कि जो खिदमत खुदावंद यीशु मसीह ने आपकी ज़िंदगी में रखी है आप उसे पहचान जाएं। लिखा है कि हमें ये खिदमत मिली तो हम हिम्मत नहीं हारते, हमें हिम्मत नहीं हारनी, हमें डरना नहीं है, हमें खौफ नहीं खाना। जब खुदावन ने चुना है, जब खुदावन ने खिदमत दी है, जब खुदावन ने मुकर्रर किया है, वो कोई भी खिदमत हो सकती है। वो चर्च में तबला बजाने की खिदमत हो सकती है, वो चर्च में हारमोनियम प्ले करने की खिदमत हो सकती है, वो चर्च में मीटिंग लीड करने की खिदमत हो सकती है, वो आपको कलाम सुनाने की खिदमत हो सकती है, वो वर्शिप करने की खिदमत हो सकती है, वो चर्च के बाहर बैठने की खिदमत हो सकती है। जो भी खिदमत के लिए खुदावंद यीशु मसीह ने आपको चुना है, ज़रूरत इस बात की है कि आप उस खिदमत को पहचानते हुए उसमें आगे बढ़ते जाएं। जब आप अपनी खिदमत को पहचान लेंगे, जब आप अपने काम को पहचान लेंगे, जिस काम के लिए खुदा ने आपको चुना, जिस खिदमत के लिए खुदा ने आपको चुना, तो फिर बढ़ना और तरक्की करना शुरू कर देंगे। क्योंकि हम तरक्की इसीलिए नहीं करते, हम सरफराज इसीलिए नहीं होते कि हम अपनी खिदमत को पहचानते नहीं और दूसरों की खिदमत को अडॉप्ट करने की कोशिश करते हैं। जी वो भाई कलाम बहुत अच्छा सुनाता है, मैंने भी कलाम उसकी तरह सुनाना है। जी भाई वो गीत बहुत अच्छा गाता है, मैंने उसकी तरह गीत गाने हैं।
لیکن یہ نہیں دیکھتے کہ مجھے خداوند یسوع مسیح نے کس خدمت کے لیے بلایا ہے، مجھ میں کیا اہمیت اور کیا خدمت رکھی ہے، وہ کیا کام مجھ سے لینا چاہتا ہے، اور اس کام میں اگر آپ ہمت نہیں ہارتے، اس کام میں آپ ڈرتے نہیں، اس کام میں اگر آپ گھبراتے نہیں، اس کام میں اگر آپ پریشان نہیں ہوتے، تو میں پورے ایمان سے کہہ سکتا ہوں کہ خداوند یسوع مسیح آپ کو کثرت طور پر روحوں کی نجات کے لیے استعمال کر سکتا ہے۔ اور آگے لکھا ہوا ہے بلکہ ہم شرم کی پوشیدہ باتوں کو ترک کر دیا، اور جو شرماتے ہیں خدمت ہونے کے بعد بھی، برکت ملنے کے بعد بھی، بلیسنگز کا پتہ لگنے کے بعد بھی کچھ لوگ شرماتے ہیں لوگوں کے سامنے جانے سے، اسٹیج پر کھڑا ہونے سے، کلام سنانے سے، گیت گانے سے، تبلہ بجانے سے، ورشپ کرنے سے، ہارمونیم پلے کرنے سے۔ ہمیں شرم کی ساری، جو بھی شرماتے ہیں وہ شرم کی تمام پوشیدہ باتوں کو اب چھوڑ دیں۔ خدا کا بندہ کہتا ہے کہ بلکہ ہم نے شرم کی پوشیدہ باتوں کو ترک کر دیا۔ جن باتوں سے وہ شرماتا تھا، جن باتوں سے وہ ڈرتا تھا، گھبراتا تھا، اب انہیں چھوڑ کر آگے بڑھ رہا ہے اور مکاری کی چال نہیں چلتے۔ جھوٹ، فریب، مکر کرنا، لوگوں کو لوٹنا، لوگوں کو دھوکہ دینا، فراڈ کرنا، اب ایسے کام نہیں کرتے۔ نہ خدا کے کلام میں آمیزش کرتے ہیں۔ خاص بات یہ ہے کہ ہم جتنے مسیح میں ہیں، ہم جب مسیح کی خدمت کرتے ہیں تو لازم یہ ہے کہ ہم خدا ان کے کلام میں آمیزش نہ کریں، نہ کچھ بڑھائیں نہ کچھ گھٹائیں۔ جیسا خداوند نے فرمایا ویسا ہی فرماتے جائیں۔ جیسا خداوند آپ کو خدا کا روح گائیڈ کرتا ہے ویسے ہی آپ سیکھتے اور سکھاتے جائیں، تاکہ خداوند یسوع مسیح کے نام کو عزت اور جلال ملے۔ بلکہ حق ظاہر کر کے خدا کے روبرو ہر ایک آدمی کے دل میں نیکی بٹھاتے ہیں، اور اپنے لیے بھی حق کو ظاہر کرتے ہوئے، خداوند یسوع مسیح کو پیش کرتے ہوئے دوسروں کے دلوں میں بھی نیکی بٹھاتے ہیں کہ ہم خداوند میں رہتے ہوئے نیک زندگی گزار رہے ہیں، کیونکہ ہم نے خداوند یسوع مسیح کو پہچان لیا ہے۔ اور جتنے خداوند یسوع مسیح کو پہچان لیتے ہیں، خداوند یسوع مسیح میں ضم ہو جاتے ہیں، خداوند یسوع مسیح میں شامل ہو جاتے ہیں، وہ ہر ایک کام میں نیک ثابت ہوتے ہیں، کیونکہ ورلڈ میں، دنیا میں ایک ہی شخص نیک ہو گزرا ہے، جس میں نہ کوئی خطا، جس نے نہ کوئی گناہ، جس نے نہ کوئی مسٹیک، جس نے نہ کوئی برا کام کیا، بلکہ اعلانیہ وہ کہتا ہے کون ہے وہ جو میری زندگی میں گناہ ثابت کر سکے۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ اس کے فالورز، اس کے ماننے والے، اس کی عبادت کرنے والے، اس کی ورشپ کرنے والے بھی اسی کی طرح ہوں، اور خداوند یسوع مسیح کے نام کو عزت اور جلال ملے۔ اور آج کا جو میرا ٹاپک تھا، میرا عنوان تھا، وہ نوجوانوں کے لیے جو خدمت کرنا چاہتے ہیں۔ نوجوان بیٹیاں، نوجوان بیٹے، اپنی خدمت کو پہچان لیجیے، شرمائیے مت، اور دوسروں کی خدمتوں کو اڈاپٹ کرنے کی کوشش نہ کریں، بلکہ اپنی خدمت میں نکھار پیدا کریں۔ جو بلیسنگز آپ کو خدا نے دی ہیں، جو برکتیں خدا نے آپ کو دی ہیں، وہ آپ کے لیے ہیں، اور جب آپ ان برکتوں کو استعمال کریں گے جو خدا نے آپ کو دی ہیں، ان بلیسنگز کو استعمال کریں گے جو خدا نے صرف اور صرف آپ کو گاڈ گفٹ کے طور پر دی ہیں، تو اس سے لوگ برکت کو ریسیو کرتے ہیں، نہ کہ وہ جو آپ سیکھتے ہیں، نہ کہ وہ جو آپ دوسروں سے کاپی کرتے ہیں، بلکہ وہ جو خداوند کی طرف سے آپ کو ملتا ہے۔ لازم یہ ہے کہ ہم، خداوند نے جب چنا ہے تو خداوند نے ایک برکت ہمیں دی ہے، خداوند نے ایک کام ہمیں دیا ہے، ہم نے اس کام کو پہچاننا ہے، اس بلیسنگز کو پہچاننا ہے، اور خداوند یسوع مسیح کے نام میں بڑھنا ہے، اور خداوند یسوع مسیح کے نام کو عزت اور جلال دینا ہے۔ خداوند آج کے کلام کی وجہ سے آپ کو اور مجھ کو بہت برکت دے، آمین۔ گاڈ بلیس یو آل آف یو۔ تھینکس لاٹ آف آل آف یو کہ آپ نے میرے کلام کو سنا۔ گاڈ بلیس یو۔